अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज 18। नाज़रीन खबर शामिल करते हैं। सियालकोट से 50 गाजियों में 2 इंस्पेक्टर्स, 3 सब इंस्पेक्टर, 5 असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और बाकी हेड कांस्टेबल महकमा पुलिस में फर्शनासी और ड्राइंग पेशा अफराद का सामना करते हुए गोलियां खाकर जख्मी होने के बावजूद मुलजमान का मुकाबला करते हुए गाजी का लकब पाने वाले निडर और जरूरतमंद पुलिस अफसरान को सिल्वर मेडल दिए गए। गाजी का लकब पाने वालों में सियालकोट पुलिस के 2 इंस्पेक्टर, 3 सब इंस्पेक्टर और 5 असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर समेत 50 अफराद के एजाज में तकरीब मुनक्किद हुई। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हिदायत पर DPO सियालकोट फैसल शहजाद ने पुलिस लाइन में मुनक्किदा तकरीब में SHO सदर सियालकोट इंस्पेक्टर गाजी मियां अब्दुल रज़ाक इंचार्ज होमिसाइड सिटी सर्कल इंस्पेक्टर गाजी इरफान अशरफ, सब इंस्पेक्टर में गाजी के लकब पाने वाले सरवर अली, मोहम्मद इदरीस, जाहिद, इमरान और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में करामत अली, मकसूद अहमद, अख्तर शहबाज और इशफाक शामिल है। जबकि पुलिस एहलकारों में जफर वाला, आरिफ हुसैन, साबिर हुसैन शामिल है और ट्रैफिक असिस्टेंट सजाद अख्तर को भी IG पंजाब की तरफ से सिल्वर मेडल पहनाए गए। कैमरा टीम के साथ सैयद बुखारी, 14 न्यूज सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज 18। नाज़रीन खबर शामिल करते हैं। सियालकोट से बुनियादी हकूक कमीशन पाकिस्तान के वफ्द के सुप्रिंटेंडेंट जेल बाबर अली से मुलाकात। कुरान पाक पेश किए। कुरान पाक के मुफ्त तकसीम का अब्दुल जब्बार रहमानी कमीशन को जारी रखेंगे। मलिक हसन रज़ाक कन्वीनर पंजाब। मुल्क भर में 25 साल से जबकि सियालकोट में पिछले 9 साल से बुनियादी हकूक कमीशन पाकिस्तान काम करी है। बुनियादी हकूक कमीशन पाकिस्तान के मरहूम चेयरमैन अब्दुल जब्बार रहमानी की रवायत को बरकरार रखते हुए हस्ब साबिक चेयरपर्सन कौसर परवीन रहमानी की हिदायत पर मुल्क के मुख्तलिफ जेलों और दारुल-मान में माह रमजान में कुरान पाक की मुफ्त तकसीम के सिलसिला को जारी रखते हुए कन्वीनर बुनियादी हकूक कमीशन पाकिस्तान पंजाब के वफ्द ने कन्वीनर मलिक हसन रज़ाक की सरबराही में डिस्ट्रिक्ट जेल सियालकोट में सुप्रिंटेंडेंट जेल बाबर अली से मुलाकात की और इन्हें कैदियों के लिए कुरान पाक के कार्टन पेश किए। वफ्द में यूथ पार्लियामेंट के रहनुमा मलिक उमर वकास अवान, मीडिया पर्सन मलिक साजिद, सगीर जमशेद बट चौधरी, मजहर जट, शम्स जट, साबिका तहसील नायब नाजिम ATI सियालकोट शामिल थे। कैमरा टीम के साथ मुस्कान गिलानी, 14 न्यूज सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज 18। नाज़रीन खबर शामिल करते हैं। फैसलाबाद से बस इस गुलशन का खुदा हाफिज एंटी नार्कोटिक्स फैसलाबाद की कार्रवाई। SHO फरार, सब इंस्पेक्टर समेत मुतअद्दिद पुलिस वाले रंगे हाथों गिरफ्तार। फैसलाबाद पुलिस के मुलाजमीन मंशियात के होलसेल डीलर निकले। हाजिर सर्विस SHO ट्रेनी, सब इंस्पेक्टर, 2 कांस्टेबल्स और प्राइवेट कार खास 291 किलोग्राम चरस और 62 किलोग्राम अफीम बरामद। मुकदमा दर्ज करके पुलिस मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया गया। फैसलाबाद पुलिस के मुलाजमान मंशियात फरोशी में मुलव्वस निकले। गिरफ्तार मुलजमान के मोबाइल फोन CIA एहलकारों की मंशियात फरोशी में मुलव्वस होने का सबूत सामने आ गए। कैमरा टीम के साथ आसिया शहजादी, 14 न्यूज फैसलाबाद। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज 18। नाज़रीन खबर शामिल करते हैं। सियालकोट से मुस्कान गिलानी की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब कॉलेज कोठी लाहौरा के प्रिंसिपल प्रोफेसर एजाज सियाल की तरफ से स्कूल सरबराहान मौससीन इलाका के एजाज में इफ्तार डिनर का एहतमाम ग्रैंड एवेन्यू में किया गया। इफ्तार डिनर में चेयरमैन डायरेक्टर पंजाब कॉलेज सियालकोट मेजर इमरान खालिद, कर्नल माजिद खान, मेजर एहसान खान, प्रिंसिपल पंजाब कॉलेज सिटी हाउसिंग राव हसन, रिजवान ताहिर, एडवोकेट कामरान सुलेहरी, सहाफी मोहम्मद शाहिद अली, दुनिया न्यूज, मलिक अफजल लखारी, मलिक अफ्तार शाहिद, प्रिंसिपल स्टार दारकम, इमरान सरवर, प्रिंसिपल गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल सरवर शहजाद तोड़, मलिक शबीर चौधरी अमजद, प्रिंसिपल दी नॉलेज तारिक सुल्तान, नदीम बेग, मैडम फायजा, दीगर मौजूदीन इलाका ने शिरकत की। इस मौके पर प्रिंसिपल पंजाब कॉलेज एजाज सियाल ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि इफ्तारी में आने वाले सरबराहान इदारा साजा कराम और समाजी शख्सियात का शुक्रगुजार हूँ। आप सबकी आमद इदारा में बाहर का झोंका है। कैमरा टीम के साथ मुस्कान गिलानी, 14 न्यूज सियालकोट। अप्रैल से बिजली के टैरिफ में बड़ा रिलीफ मुतवक्को, ऐलान 23 मार्च को होने का इम्कान। बिजली के नरखों में कमी की पूरी मश्क में शामिल बताया गया है कि 8 रुपए फी यूनिट में से 4.73 रुपए फी यूनिट की कमी मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रहेगी। ये कमी 6 IPPs के मुआहिदे खत्म करने, 16 IPPs के पावर परचेज मुआहिदों को टेक एंड पे मॉडल पर तब्दील करने, बेगास पावर प्लांट्स को अमरीकी डॉलर से मुंसलिक करने की बजाय पाकिस्तानी रुपए से जोड़ने और सरकारी पावर प्लांट्स की रिटर्न ऑन इक्विटी को पाकिस्तानी रुपए की बुनियाद पर 13% तक महदूद करने और अमरीकी डॉलर की कदर को 168 रुपए पर फिक्स करने के नतीजे में मुमकिन हुई है। सीनियर हुकाम ने कहा कि हम बिजली के नरखों में कमी में इन पेट्रोलियम मसनूआत को कम ना करने के असरात को शामिल करने जा रहे हैं, जिनकी कीमतें बैनुल अक़वामी मार्केट में 16 मार्च 2025 से कम होने वाली थीं। IMF ने हुकूमत के आला हुकाम को 3 माह तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम ना करने के नतीजे में 250 अरब रुपए तक के असरात के बदले रिलीफ हासिल करने की मंजूरी दे दी है। आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए 10 करोड़ 20 लाख डॉलर्स कर्ज की मंजूरी दे दी। आलमी बैंक की जानिब से पाकिस्तान के लिए मंजूर की गई रकम मौसमियाती तब्दीली से मुतासिर गरीब काश्तकारों के लिए होगी। आलमी बैंक की जानिब से जारी एलामिये में कहा गया है कि रकम का मकसद मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासर अफराद की आमदन बढ़ाना है। रकम आलमी बैंक के 10 साला कंट्री पार्टनरशिप प्रोग्राम का हिस्सा है। एलामिये में कहा गया है कि मनसूबा छोटे कारोबारों और दही इलाकों में मालियाती शमूलियत बढ़ाने में मदद देगा। वर्ल्ड बैंक कंट्री डायरेक्टर का कहना था कि माइक्रो फाइनेंस गरीब तबके की माली मदद के लिए एक
اہم ذریعہ ہے۔ اس منصوبے سے 10 لاکھ خواتین سمیت 18,90,000 افراد مستفید ہوں گے۔ ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر کے مطابق پاکستان میں ورلڈ بینک کے تعاون سے 54 منصوبے جاری ہیں۔ پاکستان میں عالمی بینک کی کل سرمایہ کاری 15.7 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہے۔ توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ منسوخی کا معاملہ یہ کرنے کی بجائے میری عدالت کی بنیادوں میں بارود رکھ کر اڑا دیتے، جسٹس اعجاز اسحاق۔ عدالتی حکم کے باوجود بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ منسوخ کرنے پر عدالت کے طلب کرنے پر ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل اسلام آباد ہائی کورٹ سلطان محمود عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے اسٹیٹ کونسل سے استفسار کیا، جو کچھ ہوا ہے کیا آپ اس میں ملوث ہیں؟ آپ نے کس کے کہنے پر کاز لسٹ منسوخ کی؟ ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل نے عدالت کو بتایا کہ ہمیں چیف جسٹس آفس سے ہدایت آئی تھی۔ چیف جسٹس آفس سے کہا گیا کہ لارجر بینچ بنا دیا ہے، اب اس کیس کی کاز لسٹ منسوخ کر دیں۔ فاضل جج نے ریمارکس دیے کہ یہ کرنے کے بجائے آپ میری عدالت کی بنیادوں میں بارود رکھ کر اڑا دیتے، ہم بنیادی سوالات ہی طے نہیں کر پاتے، ہر 10 سال بعد بنیادی اصولوں پر اسی مقام پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کی کاز لسٹ منسوخ ہونے سے متعلق کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ وفاقی حکومت نے عید الفطر کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ کابینہ ڈویژن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق عید الفطر پر پیر 31 مارچ سے بدھ 2 اپریل تک تعطیلات ہوں گی۔ تعطیلات کے بعد جمعرات 3 اپریل سے دفاتر معمول کے مطابق کھل جائیں گے۔ اتوار کی ہفتہ وار تعطیل ملا کر چھٹیوں کی مجموعی تعداد 4 ہو جائے گی، جبکہ ان اداروں میں جن میں ہفتے کو بھی تعطیل ہوتی چھٹیوں کی تعداد 5 ہوگی۔ اپریل سے بجلی کے ٹیرف میں بڑا ریلیف متوقع، اعلان 23 مارچ کو ہونے کا امکان۔ بجلی کے نرخوں میں کمی کی پوری مشق میں شامل بتایا گیا ہے کہ 8 روپے فی یونٹ میں سے 4.73 روپے فی یونٹ کی کمی مستقل بنیادوں پر جاری رہے گی۔ یہ کمی 6 آئی پی پیز کے معاہدے ختم کرنے، 16 آئی پی پیز کے پاور پرچیز معاہدوں کو ٹیک اینڈ پے ماڈل پر تبدیل کرنے، بیگاز پاور پلانٹس کو امریکی ڈالر سے منسلک کرنے کی بجائے پاکستانی روپے سے جوڑنے اور سرکاری پاور پلانٹس کی ریٹرن آن ایکویٹی کو پاکستانی روپے کی بنیاد پر 13% تک محدود کرنے اور امریکی ڈالر کی قدر کو 168 روپے پر فکس کرنے کے نتیجے میں ممکن ہوئی ہے۔ سینئر حکام نے کہا کہ ہم بجلی کے نرخوں میں کمی میں ان پیٹرولیم مصنوعات کو کم نہ کرنے کے اثرات کو شامل کرنے جا رہے ہیں، جن کی قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ میں 16 مارچ 2025 سے کم ہونے والی تھیں۔ آئی ایم ایف نے حکومت کے اعلیٰ حکام کو 3 ماہ تک پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم نہ کرنے کے نتیجے میں 250 ارب روپے تک کے اثرات کے بدلے ریلیف حاصل کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ عالمی بینک نے پاکستان کے لیے 10 کروڑ 20 لاکھ ڈالرز قرض کی منظوری دے دی۔ عالمی بینک کی جانب سے پاکستان کے لیے منظور کی گئی رقم موسمیاتی تبدیلی سے متاثر غریب کاشتکاروں کے لیے ہوگی۔ عالمی بینک کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ رقم کا مقصد موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ افراد کی آمدن بڑھانا ہے۔ رقم عالمی بینک کے 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ پروگرام کا حصہ ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ منصوبہ چھوٹے کاروباروں اور دیہی علاقوں میں مالیاتی شمولیت بڑھانے میں مدد دے گا۔ ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ مائکرو فائنانس غریب طبقے کی مالی مدد کے لیے ایک اہم ذریعہ ہے۔ اس منصوبے سے 10 لاکھ خواتین سمیت 18,90,000 افراد مستفید ہوں گے۔ ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر کے مطابق پاکستان میں ورلڈ بینک کے تعاون سے 54 منصوبے جاری ہیں۔ پاکستان میں عالمی بینک کی کل سرمایہ کاری 15.7 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہے۔ توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ منسوخی کا معاملہ یہ کرنے کی بجائے میری عدالت کی بنیادوں میں بارود رکھ کر اڑا دیتے، جسٹس اعجاز اسحاق۔ عدالتی حکم کے باوجود بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ منسوخ کرنے پر عدالت کے طلب کرنے پر ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل اسلام آباد ہائی کورٹ سلطان محمود عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے اسٹیٹ کونسل سے استفسار کیا، جو کچھ ہوا ہے کیا آپ اس میں ملوث ہیں؟ آپ نے کس کے کہنے پر کاز لسٹ منسوخ کی؟ ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل نے عدالت کو بتایا کہ ہمیں چیف جسٹس آفس سے ہدایت آئی تھی۔ چیف جسٹس آفس سے کہا گیا کہ لارجر بینچ بنا دیا ہے، اب اس کیس کی کاز لسٹ منسوخ کر دیں۔ فاضل جج نے ریمارکس دیے کہ یہ کرنے کے بجائے آپ میری عدالت کی بنیادوں میں بارود رکھ کر اڑا دیتے، ہم بنیادی سوالات ہی طے نہیں کر پاتے، ہر 10 سال بعد بنیادی اصولوں پر اسی مقام پر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کی کاز لسٹ منسوخ ہونے سے متعلق کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ وفاقی حکومت نے عید الفطر کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ کابینہ ڈویژن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق عید الفطر پر پیر 31 مارچ سے بدھ 2 اپریل تک تعطیلات ہوں گی۔ تعطیلات کے بعد جمعرات 3 اپریل سے دفاتر معمول کے مطابق کھل جائیں گے۔ اتوار کی ہفتہ وار تعطیل ملا کر چھٹیوں کی مجموعی تعداد 4 ہو جائے گی، جبکہ ان اداروں میں جن میں ہفتے کو بھی تعطیل ہوتی چھٹیوں کی تعداد 5 ہوگی۔